जिंदगी बहुत खूबसूरत होती है, लेकिन इस जिंदगी को खूबसूरत बनाने में बहुत बड़ा हाथ हमारा भी होता है। जिंदगी एक बार मिलती है, बार बार नहीं मिलती। और जो चीज एक बार मिलती है, क्यों ना हम उसे एक खूबसूरत एक खूबसूरत चीज बना दें। हाँ, अपनी जिंदगी में प्यार के रंग भरें, अपनी जिंदगी में टॉलरेंस रखें, बर्दाश्त का रंग भरें। तो आपकी सिर्फ आपकी ही जिंदगी नहीं, बल्कि आपकी पूरी एक खानदान की, आपके पूरे उन लोगों की जो कि आपसे प्यार करते हैं, जो आपकी जिंदगी को देखकर आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, उन सब की जिंदगी एक प्यारी जिंदगी बन जाएगी। आपके अंदर जितनी ज्यादा बर्दाश्त की कुवत होगी, जितना आपके अंदर टॉलरेंस होगा, आप यकीन करें उतना ही ज्यादा आपकी घरेलू जिंदगी एक बहुत ही खुशगवार जिंदगी गुजरेगी। और यकीनन जो घर जन्नत होता है ना, उस जन्नत को जन्नत बनाने में सबसे बड़ा हाथ आप लोगों का ही है, हमारा ही होता है कि हम अपने अंदर बर्दाश्त और टॉलरेंस रखें, छोटी छोटी बातों को दरगुजर करना सीखें, छोटी छोटी गलतियों को दरगुजर करना सीखें। यकीनन हमारी जिंदगी खूबसूरत बन जाएगी, इस ठहरे हुए समुद्र की तरह कि इसकी हल्की हल्की लहरें जब आहिस्ता आहिस्ता साहिल से टकराती है तो एक पुरसुकून मौसीकी बन जाती है। ऐसा लगता है कि जैसे एक खूबसूरत सी धुन कोई बजा रहा है, एक सुकून का सा समुंदर बह रहा है। लेकिन इसी समुंदर को, इसी सुकून को, इसी प्यार को हम एक तूफान में बदल देते हैं। और उस वक्त जब हमारे अंदर बर्दाश्त की कुवत खत्म हो जाती है, जब हम बर्दाश्त करना, टॉलरेंस को छोड़ देते हैं, हम छोटी छोटी चीजों पर जो है हम एक दूसरे से उलझ जाते हैं, तो हमारी जिंदगी तूफान बन जाती है। हाँ, ये तूफान उसी वक्त आता है जब हम एक दूसरे की गलतियों को बजाय माफ करने के, हम उन गलतियों को अपने जहनों पे सवार कर देते हैं। हम उस गलती को लेकर उनसे बहस करते हैं। इससे ना सिर्फ हमारी अपनी जिंदगी बर्बाद होती है, बल्कि हमसे मोहब्बत करने वाले, हमसे प्यार करने वालों की भी जिंदगी बर्बाद हो जाती है। तो क्यों ना आज से हम अपनी और अपने साथ मोहब्बत करने वालों की जिंदगी को आसान बनाएं, खूबसूरत बनाएं, अपने घर को जन्नत बनाएं, एक पुरसुकून ऐसा घर बना दें जहां पर आने के बाद हमें ऐसा लगे कि हम जिंदगी भर की सारी थकन हमारी उतर चुकी है। और ये उसी वक्त हो सकता है जब हम एक दूसरे की बातों को बर्दाश्त करें, एक दूसरे को कोई भी गलती हो उसे दरगुजर करें, तो जिंदगी खूबसूरत बन जाएगी। जिंदगी मिलती है एक बार, जी हाँ, सिर्फ एक बार, और उसके बाद दूसरा चांस नहीं है। तो क्यों ना हम इस जिंदगी को एक बहुत अच्छे तरीके से गुजारें। और अच्छे तरीके से गुजारने के लिए ज़रूरी है कि हमारे अंदर लोगों की रिस्पेक्ट हो, प्यार हो, और सबसे बढ़कर हमारे अंदर टॉलरेंस हो, जिसे हम बर्दाश्त भी कह सकते हैं, जिसे हम दरगुजर करना भी कह सकते हैं। जब ये चीज़ें हमारे अंदर शामिल हो जाएंगी ना, तो हमारी ज़िंदगी एक खूबसूरत ज़िंदगी बन जाएगी। जाफर शिराज़ी आप सबको सलाम अर्ज़ करता है। आज मैं अपने बचपन का एक वाक़या आपको सुनाता हूँ। है बड़ा दिलचस्प वाक़या, लेकिन उसमें आपको अंदाज़ा होगा कि ये जो टॉलरेंस जो है और ये जो बर्दाश्त है, जो दरगुजर करना है, तो ये क्या चीज़ होती है। मैं स्कूल का तालिब इल्म था। सुबह जब स्कूल जाता तो मेरा स्कूल काफ़ी दूर था, तो बस में जाना पड़ता था मुझे। तो एक दिन मैं बस में बैठा, रश कम था, सीट मिल गई मुझे। बस चली, थोड़ा आगे पहुँचे तो वहाँ स्टॉप से काफ़ी लोग बस में आ गए। वो आने के बाद उनमें एक बहुत ही बुज़ुर्ग साहब भी थे, वो भी चढ़े बस में। और इत्तेफाक की बात कह लें या मेरी बदनसीबी कह लें या खुशनसीबी कह लें, वो मेरी सीट के बराबर में ही आकर वो खड़े हो गए। हमारे बुज़ुर्गों ने हमेशा सिखाया है कि बुज़ुर्गों का एहतराम करो।
اور اگر وہ کبھی کسی بات پہ ناراض ہو تو انہیں جواب نہ دو. اور تو یہی احترام کی وجہ سے کہ مجھے خیال آیا کہ یہ ایک بزرگ جو ہے وہ میرے ساتھ ہی کھڑا ہوا ہے، سفر کر رہا ہے، اور میں جوانی سمجھتے تھے ہم اس زمانے میں، تو میں بیٹھا ہوا اچھا نہیں لگ رہا. میں نے فیصلہ کیا کہ ٹھیک ہے، میں ان کو جگہ دے دیتا ہوں. میں کھڑا ہوا اپنی سیٹ سے اور میں نے انہیں کہا کہ چچا آپ بیٹھ جائیں. بس نہ جانے کس بات پہ، لیکن مجھے ایسا لگا کہ چچا جو میں نے کہا انہیں، وہ اس چچا پہ وہ ایک دم جس کو کہتے ہیں نا آگ بگولا ہو گئے کہ بدتمیز ہو تم نے مجھے چاچا کیسے کہا؟ چاچا ہوگا تو، چاچا ہوگا تیرا ابا. میں تو گھبرا گیا. ایک تو ظاہر ہے اتنا بڑی عمر بھی نہیں تھی میری. میں گھبرا گیا کہ یہ ہوا کیا، میں نے ایسا کیا کہہ دیا، میں نے کون سی گالی دے دی ہے. لیکن وہ صاحب جو تھے وہ بہت ہی، میں نے لوگوں کو دیکھا، میں نے کہا شاید کوئی میری مدد کو آ جائے، لیکن لوگ دور سے مسکرا رہے تھے، ہنس رہے تھے. ظاہر ہے وہ سمجھ گئے تھے کہ یہ کوئی پرابلم ہے ان میں بزرگ میں جو کہ وہ برداشت نہیں کر پاتے. تو غرض یہ کہ جناب وہ نیکی میرے گلے ایسی پڑی کہ جب تک میرا اسکول نہیں آیا وہ صاحب بھی وہاں کھڑے رہے، لیکن سارے راستے وہ کچھ نہ کچھ بولتے رہے. لیکن اس وقت میں نے انہیں کسی بات کا جواب نہیں دیا، میں نے کوئی صفائی پیش نہیں کی، میں نے کوئی جواب نہیں دیا. اور اسے کہتے ہیں قوت برداشت انسان میں ہونا. کیونکہ اگر میں بھی انہیں جواب دیتا اور پھر تلخی بڑھتی تو اس سے شاید معاملات اور بگڑ سکتے تھے، اور لوگ مجھے ہی کہتے کہ تم نے ایک بڑے بزرگ کے ساتھ بدتمیزی کی ہے. تو دوستو، ہمیشہ کوشش کریں کہ کبھی بھی جو ہے آپ کو اگر غصہ آتا ہے نا، اسے آپ برداشت کریں. دیکھیں ہم سب انسان ہیں، آپ بھی انسان، میں بھی انسان. غلطیاں ہم سے ہو سکتی ہے، اور کبھی کبھار ایسی غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں جو کہ ہم یہ کہیں کہ غلطی نہیں، جان بوجھ کر بھی ہم کسی کو تنگ کر دیتے ہیں، شرارت کر بیٹھتے ہیں. تو ایسے موقع پر برداشت کرنا، اس کو درگزر کرنا آپ کے لیے، سب کے لیے اچھا ہوتا ہے. آپ گھر میں آتے ہیں، سارے دن کے تھکے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ آتے ہی دروازہ دیر سے کھولنے پر اپنے بچوں کو ڈانٹنا شروع کر دیں، اپنی بیوی کو ڈانٹنا شروع کر دیں، تو اس کا مطلب یہ کہ آپ پہ قوت برداشت نہیں ہے. اور پھر نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ جب بھی آپ آئیں گے، بچے ڈر کے سہم کے کہیں بیٹھ جائیں گے، بیوی بھی ڈری آئے گی. اور اسی طرح آپ اگر تھکے ہوئے آئے ہیں، سب کچھ گھر میں جیسے گھستے ہیں، اور آپ کی بیوی اگر آپ کو پریشان کرنے لگے اور کہے کہ یہ ہو گیا، بری خبر ہے، یہ ہے، وہ ہے، یہ کیا کر دیا، وہ کیا ہو گیا، تو آپ ظاہر ہے آپ بھی ذہنی طور پہ اپسیٹ ہو جائیں گے. تو ہم کو چاہیے کہ ہمیں اپنے گھر کے سکون کے لیے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو، اپنے جذبات پہ قابو رکھیں. کسی کو اس کی کسی بھی بات پر جو ہے نا اتنا زیادہ برا بھلا نہ کہیں کہ اس کی قوت برداشت ختم ہو جائے. اپنی زندگی کو خوبصورت بنائیں، جہاں تک ہو سکے برداشت کریں. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی یہی تعلیم دی ہے کہ برداشت کرو، صبر کرو. کسی بھی چیز پر آپ سب کچھ یہ کریں گے تو آپ کو سکون ملے گا، آپ کی زندگی اچھی ہوگی. آپ جن سے محبت کرتے ہیں ان کی زندگی اچھی ہوگی، جو آپ سے محبت کرتے ہیں ان کی زندگی اچھی ہوگی. تو آج کا میرا خیال ہے یہ موضوع اتنا ہی کافی ہے. بس ایک یہی درخواست ہوگی کہ میرے چینل کو آپ لوگ سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں جو بیل کا آئیکن ہے اسے آپ کلک کریں، تاکہ جب بھی میں آپ کے سامنے کوئی پروگرام کروں تو دوستو وہ آپ تک فوراً پہنچ سکے. ٹھیک ہے، چلیں اب جعفر شیرازی کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.